अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की कहानी को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की कहानी। मोहब्बत के बिना जो जीते हैं वो जिंदगी नहीं सिर्फ सांसें गुजारते हैं। मोहब्बत वो आईना है जिसमें इंसान को अपना अक्स अपने महबूब में नजर आता है, और ये आईना बहुत नसीब वालों को नसीब होता है। पहली मुलाकात, वो नकाब में थी, उसे रोज देखा करता था, वो सबसे अलग थी। उसने कभी किसी की जानिब नजर उठाकर नहीं देखा था, वो हमेशा नजरें झुकाए रखती थी। दानिश की पहली नजर ही उसे घायल कर गई थी। दानिश ने नजरें उठाकर देखा तो सामने सनम थी। सनम की तरफ देखा, धड़कन बेतरतीब सी हुई। वो पास वाली कुर्सी पर आकर बैठ गई। उसने बिना किसी को देखे किताब खोली और सर झुकाए मुताला करने लगी। दानिश देख रहा था, उसकी बड़ी बड़ी पलकें, वो पलट झपकती तो यूं लगता कि चांद अपने आगोश में सितारों को छुपाता हो। दानिश खामोश था। पहली नजर की मोहब्बत, पहली मोहब्बत, पहला इश्क या तो इंसान को फूलों में सजा लेता है या फिर मुकद्दर में कांटे भर देता है। दिन गुजरने लगे। दानिश खामोश मोहब्बत दिल में छुपाए उसे देखता रहा। फिर एक दिन उस पर ये राज भी खुला। सनम कुरान पाक की हाफिजा भी है। आसमान की तरफ देखा। अल्लाह जी, मैं आपसे वादा करता हूँ कभी नमाज नहीं छोड़ूंगा, बस सनम को मेरा मुकद्दर बना दे। सनम अनजान थी, उसकी साथ वाली कुर्सी पर बैठने वाला दानिश कौन सा सफर करने वाला है उसके साथ। सनम के सिवा पूरी क्लास ये जानती थी, दानिश को सनम से इश्क हो गया है। कोई हिम्मत इसलिए भी नहीं करता था सनम से इजहार मोहब्बत की, वो बहुत सख्त मिजाज थी। सामने सीने पर हाय मोहब्बत का काटा हुआ दीवाना, सीने पे लिखलाया सनम का नाम। आज सनम कॉलेज नहीं आई थी। दिल को सुकून था ना करार का कोई लम्हा। आज यूं लग रहा था जैसे जिस्म से किसी ने रूह निकाल ली हो। एक एक लम्हा दर्दनाक सा था। आज यूं लगा चीख चीख कर सनम को आवाज दूं। फिर हुआ भी कुछ ऐसा ही। जब महबूब के लिए तड़प बढ़ी तो कैंटीन के सामने खड़ा होकर चिल्लाने लगा, सनम देखो अपने दीवाने को। सिर्फ एक दिन दीदार नहीं हुआ और दिल ने तड़पा के रख दिया मुझे। सनम तुम कहाँ हो, आ जाओ कि अखियां तरस गई हैं। जी करता है तुझे सामने बिठा लूं और मौत तक जिंदगी का नजारा करूं। दोस्त पास आए, ओए तू पागल हो गया है, सारा कॉलेज तुमको देख रहा है। दानिश चिल्ला कर बोला, यार सनम के बिना दिल को करार नहीं आ रहा। एक दोस्त बोला, तुझे हो क्या गया है यार, उसकी इज्जत क्यों पामाल कर रहा है तू। दोस्तों ने संभाला दानिश को। आज सनम कॉलेज आई तो मालूम हुआ कि आज दानिश ने तमाशाए इश्क लगा रखा था। सनम गुस्से से पागल हो गई। दानिश क्लास में दाखिल हुआ तो सनम ने बिना कुछ कहे दानिश को थप्पड़ लगा दिया। तुम कितने बेगैरत इंसान हो, कितनी घटिया सोच के मालिक हो तुम। दानिश कुछ कहने लगा, सनम गुस्से से बोली, मैं प्रिंसिपल सर को बताऊंगी। दानिश ने सनम की तरफ देखा। सनम जी, ये दिल आपके बिना धड़कना ही नहीं चाहता। सनम ने प्रिंसिपल को बता दिया। दानिश सामने खड़ा था। प्रिंसिपल ने पूछा, ये क्या हरकत है। दानिश तो जैसे पागल हो चुका था। सर सच कहूँ तो शायद कॉलेज से निकाला जाऊँ। सच छुपा कर शायद सांसों की डोरी टूट जाए, और सच यही है कि मुझे सनम से इश्क हो गया है। ऐसा इश्क के इनके कदमों में मर जाने का दिल चाहता है। प्रिंसिपल कुर्सी से उठा, दानिश के मुंह पर थप्पड़ मार दिया। तुम अमीर बाप की औलाद हो तो कुछ भी बोलोगे, कुछ भी करेगा क्या। अभी इसी वक्त मैं तुम्हें कॉलेज से निकालता हूँ। दानिश की आंख नम सी हुई। सर जी, सदके निकाल दे कॉलेज से, लेकिन सनम की जिंदगी से कोई ना निकाले मुझे, वरना मैं हर हद पार कर सकता हूँ। सनम डर गई थी दानिश का ये रूप, ये पागलपन देखकर।
بہت ڈسٹرب تھی۔ گھر گئی، آپی نے پوچھا سنم خیر ہے نا، کیوں اداس ہو؟ سنم آپی کے سینے پہ لگ گئی۔ آپی پتہ نہیں کیوں دل گھبرا رہا ہے، یوں لگتا ہے جیسے بہت برا ہونے والا ہے میرے ساتھ۔ آپی مسکرائی، ارے پاگل، پتہ نہیں کیا کیا سوچتی رہتی ہو تم بھی۔ دسمبر کے دن تھے، برف باری ہو رہی تھی، وہ پہاڑی علاقہ تھا، کالج سے واپس آ رہی تھی۔ دانش نے راستہ روک لیا، سنم بہت محبت کرتا ہوں آپ سے، باخدا میں نے صرف آپ کی آنکھیں دیکھی ہیں، آنکھوں پہ مر مٹا ہوں، آپ کا چہرہ خدا جانے کتنا حسین ہوگا۔ سنم مجھے آپ سے نکاح کرنا ہے۔ بارش بہت تیز تھی، سنم خاموشی سے آگے بڑھتی رہی۔ دانش نے کانپتی آواز میں بولا، سنم میں مر جاؤں گا، میرا عشق مجھے جلا دے گا۔ سنم آہستہ سے بولی، میں محبت نہیں کر سکتی، مجھے معاف کر دو، مجھے تم سے ڈر لگتا ہے۔ دانش کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھی۔ سنم جانتا ہوں کہ میرا طریقہ غلط ہے، لیکن میری محبت سچی ہے، کہو تو دل چیر کر دکھا سکتا ہوں سنم۔ سنم مجھے رسوا مت کرو، میری محبت کو قبول کر لو، دانش کو قبول کر لو۔ سنم آگے بڑھتی رہی۔ دانش چلا کر بولا، سنم میں آپ کے گھر کے سامنے تھوڑی سی دوری پر رات بھر کھڑا رہوں گا، اس برستی برف میں، اس ٹھنڈ میں میرا لہو جم جائے اور میں مر جاؤں، لیکن میں تم سے جدا نہیں ہوں گا۔ سنم خاموش رہی۔ گھر پہنچ گئی۔ دانش وہیں گھر کے پاس کھڑا ہو گیا، ہر طرف برف ہی برف تھی، تیز ہوا۔ سنم کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ شام ہو چکی تھی، سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں جا چکے تھے۔ دانش وہیں کھڑا تھا۔ عشاء کی اذان کا وقت ہوا۔ سنم گھر سے باہر نکلی، نظر پڑی تو دانش وہیں کھڑا تھا۔ سنم کا دل تڑپ گیا، پاس آ گئی۔ دانش کیا پاگل ہو چکے ہیں آپ؟ دانش آہستہ سے بولا، سنم آئی لو یو۔ سنم خاموش رہی۔ دانش کا سر چکرا رہا تھا، سردی سے دماغ سن ہونے لگا۔ سنم کے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا اس پاگل کو گھر بھیجنے کا۔ ٹھیک ہے بابا، آئی لو یو ٹو، اب گھر جاؤ، کل بات کریں گے۔ دانش کو یقین نہیں ہو رہا تھا، مسکرانے لگا۔ سنم آپ نے میری محبت قبول کر لی؟ اتنے میں آواز آئی، سنم کہاں ہو؟ آپی سنم کو بلا رہی تھی۔ سنم نے کہا، اب جاؤ پاگل، آپی آ گئی ہیں۔ دانش چلا گیا۔ سنم کو نہ جانے کیوں آج پہلی بار کچھ عجیب سا محسوس ہو رہا تھا۔ ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی چہرے پہ، دل میں سکون سا تھا۔ رات بھر کروٹ بدلتی رہی، لیکن نیند کہاں آ رہی تھی۔ یہ احساس پہلی دفعہ ہو رہا تھا۔ نیند بہت تھی آنکھوں میں، لیکن سویا ہی نہیں جا رہا تھا۔ ساری رات کروٹ بدلتی رہی۔ صبح ہوئی، کالج کے لیے روانہ ہوئی۔ نظریں آج کسی کو ڈھونڈ رہی تھی، لیکن وہ کہاں تھا آج؟ کالج سے واپسی میں نگاہیں ڈھونڈتی رہی اسے، لیکن دانش نہیں آیا۔ دل اداس سا ہو گیا۔ دانش کیوں نہیں آیا؟ کہاں رہ گیا وہ؟ آگے کیا ہوا یہ جانیے اس کہانی کے اگلے پارٹ میں، جو میں بہت جلد لے کر آؤں گا، اگر آپ سب نے کہا تو۔ اگر یہ آپ کو کہانی اچھی لگی ہو تو پلیز سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ایک تھمز اپ بھی ضرور دیجیے گا۔ میں ملتا ہوں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔